बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आपका होस्ट नासिर खान अपने प्रोग्राम फ्रंट लाइन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। बड़ी मज़े की ख़बरें हैं, मगर हमारे पास वक्त लिमिटेड होता है, उसमें से चंद एक का इंतखाब ही हम कर सकेंगे। इस वक्त बहुत जानिब से सवालात आ रहे हैं पंजाब की सूरत हाल पर, हमजा वर्सेस परवेज़ इलाही। मगर इससे पहले एक ख़बर है, अच्छी खबर नहीं है, कि पाकिस्तान के ओरिजिनल दानिश्वर हैं अयाज मीर साहब, उनको नामालूम अफराद ने तशद्दुद का निशाना बनाया है। हम इसकी मज़म्मत करते हैं। कुछ दिन पहले अयाज मीर साहब ने एक स्पीच की थी जिसमें उन्होंने कुछ ऐसी बातें की थी जो टैबूज़ कहलाती हैं। पाकिस्तान में ऐसी बातें करने का रवाज नहीं है, खुलेआम सरेआम। शायद इस वजह से हुआ। इस पर मीडिया और सोशल मीडिया बात करते रहेंगे, प्याज के छिलके उतरते रहेंगे। इस पर इतना ही। चलते हैं पंजाब की तरफ। पिछले वीलॉग में मैंने एक बात कही थी कि पंजाब का मतलब है पाकिस्तान, पंजाब का मतलब है इस्लामाबाद। पंजाब ही से रास्ता इस्लामाबाद की तरफ जाता है, खा पिंडी से होकर जाए। तो पंजाब इस वक्त अदम इस्तेकाम का शिकार है, अनस्टेबल है। और जब से इमरान खान के खिलाफ तहरीक एतमाद आई है और उसके बाद मरकज़ में मियाँ शहबाज शरीफ वमा इत्तेहादी हुकूमत में आए हैं, पंजाब स्टेबल नहीं हो पा रहा। सवालिया निशान पंजाब के आगे खड़े हो जाते हैं। हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की पटिशन पर यह फैसला दिया कि इलेक्शन करवा ले, परवेज़ इलाही वर्सेस हमजा शहबाज। उस पर फिर तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट में चली गई। सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री ने फैसला दिया, दोनों फरीकैन से मिलकर बात की, दोनों की रजामंदी से, कि ज़िमनी इंतखाबात 17 जुलाई को होंगे और 22 जुलाई को वज़ीर आला का इंतखाब कर लेते हैं। इसमें 2-3 फैक्टर्स हैं वो आपसे शेयर करने ज़रूरी हैं। क्या हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप इतनी मैच्योर नहीं है कि वो अपना सारा सियासी गन लेकर अदालतों में चली जाती है? अदलिया आइन की तशरीह के लिए बनी है। कुछ ऐसे मामलात अगर मुतनाज़ हो जाएं तो अदलिया फैसला कर देती है। मगर क्या बार बार अदालतों को तकलीफ देना दुरुस्त है? क्या लिखे हुए आइन की औकात और बसात इतनी नहीं है कि पॉलिटिशियंस अपने कपड़े सड़क पर धोने की बजाय बाहमी मिलजुल कर बैठकर सॉल्व कर लें? अब भी तो परवेज़ इलाही माने हैं। अगरचे इत्तलात ये हैं, ज़राए ये कहते हैं कि इमरान खान नहीं मान रहे थे कि हमजा शहबाज ज़िमनी इंतखाबात तक सीएम रहें, मगर परवेज़ इलाही ने कहा कि अगर अब इंतखाब हुए तो हमारे कुछ अराकीन हज के लिए गए हुए हैं, अगर हम 5 आज़ाद अराकीन तोड़ भी लें तो भी बात नहीं बनेगी। इसलिए ज़िमनी इंतखाब के बाद हम शायद ज़रा बेहतर पोजीशन में आ जाएं कि हम मुस्लिम लीग नून को पंजाब में टफ टाइम दे सकें या हरा सकें। चुनांचे इमरान खान मान गए। अगरचे मीडिया खबरों के मुताबिक बाबर अवान मुसलसल इनकार कर रहे थे। बहरहाल आगे चलते हैं। सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या पंजाब में इस्तेकाम आएगा? पिछली बात दोहरा रहा हूं कि पंजाब का मतलब पाकिस्तान है। पंजाब में इस्तेकाम आ गया तो मरकज में भी इस्तेकाम आ जाएगा। मगर मुझे दस्तयाब हालात में सेफ प्रेडिक्शन है, पंजाब में इस्तेकाम होता नजर नहीं आता। उसकी वजह, पंजाब में इस्तेकाम आ गया तो मरकज में इस्तेकाम आएगा, मरकज में इस्तेकाम आ गया तो इलेक्शन लेट हो जाएगा। जबकि इस वक्त इमरान खान और तहरीक इंसाफ ने अपनी बंदूकें और तोपें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की तरफ तानी हुई हैं। और इमरान खान के एक बड़े तहरीक इंसाफ के मशहूर गिटारिस्ट हैं सलमान अहमद, वो मुल्क से बाहर बैठकर आर्मी चीफ के मुतालिक ऐसी ऐसी ट्वीट्स कर रहे हैं कि बंदा हैरान होता है कि पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, उसके इदारों को ऐसे मतून किया जा सकता है, मगर हो रहा है। इमरान खान लाइलमी का इजहार करते हैं, मगर उनके सोशल मीडिया की जो फौज है वो एक इदारे को मतून कर रही है। तो इदारा थोड़ा सा डिफेंसिव नजर आता है और वो चाहता है कि जल्द इलेक्शन की राह लें और ये जो तहरीक इंसाफ का वावेला है इससे निजात पाएं। मगर दूसरी जानब एक और इशू है, वो इशू है IMF ने अपने कर्जे की $1 अरब की किस्त फिर जुलाई
کے بعد پر مؤخر کر دی ہے۔ صورتحال یہ ہے پولیٹیکل اسٹیبلٹی ورسز اکنامک اسٹیبلٹی۔ اکنامک اسٹیبلٹی پھر آتی ہے جب ہمارے خزانے میں، ہمارے ریزروز میں ڈالرز آئیں۔ اگرچہ چائنا نے تھوڑی سی ہماری ہیلپ کی ہے اور اپنا کچھ اماؤنٹ غالباً 2.3 بلین ڈالر ہمارے خزانے میں ڈالے ہیں کچھ شرائط کے ساتھ، مگر اس وقت بات کر رہا ہوں پولیٹیکل سٹیبلٹی ورسز اکنامک سٹیبلٹی۔ آئی ایم ایف کا یہ کہنا ہے کہ ہم ایگریمنٹ کریں گے، ڈیل کریں گے تو عبوری حکومت کے ساتھ نہیں، بلکہ ایسی حکومت کے ساتھ جو منتخب ہو کے آئی ہو یا اس کی پولیٹیکل لیجیٹیمیسی ہو، آئینی حکومت ہو، عبوری حکومت نہ ہو۔ اچھا، اس وجہ سے مسلم لیگ نون کو لائف ملتی ہے، اس کو تھوڑی سی سٹیبلٹی ملتی ہے، کیونکہ $1 بلین تبھی آئیں گے جب پولیٹیکل گورنمنٹ ہوگی۔ اگر اس گورنمنٹ کو ہٹاتے ہیں، عمران کو لاتے ہیں یا پھر الیکشن ہوتے ہیں، چلو عمران کو لانے کی بات چھوڑیں، پھر الیکشن ہوتے ہیں تو کون آئے گا کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اس میں جب 2 3 4 ماہ لگ جائیں گے تو اس دوران پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا۔ اس لیے آئی ایم ایف کا دباؤ ہے کہ حکومت کو برقرار رکھا جائے۔ اسٹیبلشمنٹ کو گالی پڑ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کو توپ کے دانوں پہ تحریک انصاف نے رکھا ہوا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ موجودہ انسٹیبلٹی کی کنجی اور چابی الیکشنز ہیں، مگر آئی ایم ایف کا دباؤ ہے کہ پھر ہم الیکشن کے بعد آپ سے ڈیل کریں گے۔ الیکشن تک پاکستان معاشی بدحالی، ابتری اور ریزروز کی عدم موجودگی افورڈ نہیں کر سکتا، بینکرپٹ ہو جائے گا، دیوالیہ ہو جائے گا۔ سو بڑے پیار سے کہا جا سکتا ہے کہ اس میں گلوبل اسٹیبلشمنٹ ورسز لوکل اسٹیبلشمنٹ کراس پرپزز پہ کھڑے ہیں۔ چائنا پاکستان کا ایک پڑوسی ملک ہے، اس نے ریسنٹلی اکنامک آرگنائزیشن برکس کا اجلاس بلایا، اس میں انڈیا بھی تھا، رشیا بھی تھا، چائنا بھی تھا، انڈونیشیا بھی تھا، ایران بھی تھا۔ نہیں تھا تو پاکستان نہیں تھا۔ اس پہ بہت ساری پیشانی پر بل پڑے۔ فارن آفس سے جرنلسٹوں نے پوچھا کہ جناب چائنا ہمارا پڑوسی ملک ہے، چائنا کے ساتھ ہماری دوستی ہمالیہ سے اونچی ہے، سمندروں سے گہری ہے، ستاروں کی طرح چمکتی ہے، چائنا نے ہمیں کیوں نہیں بلایا؟ تو اس پر فارن آفس نے جو جواب دیا وہ تسلی بخش نہیں تھا۔ پھر کچھ ذرائع نے چائنیز جو پاکستان میں امبیسڈر اور دیگر اہلکار ان سے رابطہ کیا تو چائنا نے پاکستان کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی پر تحفظات کا اظہار کیا اور کچھ ایسی معروضات دیں جس کا نٹ چل یہ تھا کہ پاکستان جب تک پولیٹیکلی اسٹیبل نہیں ہوتا، اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی۔ ہمارے ساتھ سی پیک پروگرام بھی پاکستان کی انسٹیبلٹی کی وجہ سے کافی تاخیر اور رکاوٹوں کا شکار ہے، اور ہم سوچ رہے ہیں، مشورہ بھی دے رہے ہیں کہ پاکستان کو ذاتی اناؤں سے بالا تر ہو کر پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف بڑھنا چاہیے۔ ناظرین، پاکستان ایک ڈیپ سٹیٹ ہے، پاکستان کو ایلیٹ نے اپنے کیپچر میں رکھا ہوا ہے۔ یہ ایلیٹ کیپچر کیا ہوتا ہے، ڈیپ سٹیٹ کیا ہوتی ہے، اس پہ آئندہ ویلاگ میں بات کریں گے۔ ایک شعر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اس نے کہا کہ ہم بھی خریدار ہو گئے، بکنے کو سارے لوگ ہی تیار ہو گئے۔ اس نے کہا عدیم میرا ہاتھ تھامنا، کتنے ہی ہاتھ ہوا میں نمودار ہو گئے۔ پھر ملیں گے اگر خدا لایا، زندگی راہ گزر کا میلہ ہے۔ خدا حافظ۔